नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बरदरान इस्लाम, वाजिबुल एहतराम, बुजुर्गों, दोस्तों, मेरे भाइयों, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। जैसा कि हम लोग अपने इस चैनल में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल व करम से, अल्लाह ताला का करम है कि हम लोग कुरान पाक की अपनी ज़बान में तर्जुमा या मफ़हूम कह लीजिए पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, सुना रहे हैं। अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए, और अगर कुछ गलती हो जावे तो अल्लाह ताला माफ़ करे, और आप सब भी हमें माफ़ करें। तो इससे पहले कि हम लोग अपने मकसद पे आते हैं, एक बार फिर से हम लोग आपको बता दें कि हम लोग सूरह अल अनफाल अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल कर चुके हैं। और सूरह अल अनफाल के बाद जो सूरह है ये सूरह तौबा है, सूरह अल तौबा है, ठीक है ना। तो सूरह अल तौबा में अव्वल बात तो ये है कि इसमें बिस्मिल्लाह नहीं लिखी गई, इसे बिस्मिल्लाह से शुरू नहीं किया गया, जबकि तमाम जो भी कुरान पाक की सूरह हैं सब में बिस्मिल्लाह से स्टार्ट किया गया है, शुरू किया गया है, यानी कि शुरू अल्लाह ताला के नाम से, ठीक है, जो रहमान और रहीम है। मगर ये एक ऐसी सूरह है जिसमें बिस्मिल्लाह नहीं लिखी गई है। इसमें कई कौल आते हैं, है ना। कुछ अहम कौल तो ये है कि एक कौल आती है कि जो भी कुरान पाक की सूरह और आयत मुबारका जो नाजिल हुई हैं, तो अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जैसा फरमाया हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, है ना, वैसा ही हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे उसको लिखवाया अपने तमाम सहाबा से। जो भी सहाबा लिख रहे थे, है ना, उनको वैसा ही बोल के वैसा ही लिखा है, यानी कि कुछ भी चेंजेस नहीं। कुरान को जिस तरीके से आसमान से उतरी उसी तरीके से दुनिया के सामने और तमाम मुसलमानों के सामने जो है कि रखी गई है। और ये एक वाज़ेह दलील है कि कुरान बिल्कुल जो अल्लाह का कलाम जैसे उतरा वैसा ही कलाम हमारे सामने है जो हम सब पढ़ते हैं। तो इसकी और भी ज़्यादा खुसूसियत बढ़ जाती है, ठीक है ना। तो एक तो बात ये हो गई। तो यानी कि सूरह तौबा जब नाजिल हुई तो इसमें बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी गई, तो हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये सूरह जब अपने सहाबा को सुनाए तो उन्होंने भी बिस्मिल्लाह नहीं किया। तो फिर वैसे ही सहाबा ने भी कुरान को याद किया और लिखा, और वही हमारे सामने आई। एक तो बात ये हो गई। दूसरी बात ये हो गई कि कुछ कौल ऐसे आते हैं कि इससे पहले की जो सूरह हम लोगों ने पढ़ी, सूरह अल अनफाल, है ना, कुछ और ऐसी है कि ये माना गया है कि ये उसी से जुड़ी हुई है ना, यानी कि बिल्कुल अनफाल के साथ की ये सूरह है, ये उसी का एक हिस्सा है, ये उसी का एक हिस्सा है। यानी कि सूरह अल अनफाल में भी हम लोगों ने देखा कि जो है कि गज़वे की उसमें पूरी डिटेल दी गई है। ख़ास तौर से पहला गज़वा जो था गज़वे बदर, है ना, जिसमें ख़ास तौर से पहला गज़वे बदर, है ना, का उसमें दिया गया है ना, और उसके माल गनीमत से शुरू किया गया था। और ये जो सूरह तौबा है इसमें गज़वे तबूक का जिक्र है। तो पहला गज़वा यानी हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस गज़वे में शामिल हुए थे वह गज़वे बदर था, है ना। वो पहला गज़वा जो मुसलमानों का था, मुसलमानों की तरफ से था, ठीक है, जिसमें फ़तेह नसीब हुई। फिर
उसके बाद और कई जो है कि गज़वा होते रहे, गज़वे उहुद हुए, गज़वे खंदक हुए, और भी कई छोटे मोटे सराया भेजे गए, है ना। तो बहरहाल अब उन सब पर इंशाअल्लाह ताला मौका मिलेगा तो हम लोग आएंगे वन बाय वन, ठीक है ना। ये फिर तबूक का मौका जो है आपके मक्का फतह होने के बाद का है। तबूक का जो मौका, जो वाक़या आया, ये मक्का फतह होने के बाद का है। यानी कि आप समझ लीजिए कि खैबर भी फतह हो गया, और उसके बाद सुलह हुदैफिया हुई, 6 हिजरी में सुलह हुदैफिया हुई, ठीक है ना। और उसके बाद फिर 7 हिजरी में उम्रा किया गया, मुसलमानों ने उम्रा किया, और 8 हिजरी में जो है कि मक्का फतेह हो गया, ठीक है ना। इस पर भी अगर हम लोग अगर बात करने पे आए तो बात लंबी हो जाएगी, लेकिन थोड़ा सा मैं इशारतन ये कर दूं कि देखिए ये अल्लाह ताला की कितनी बड़ी हिकमत थी, और ये मुसलमानों का एक तरह से देख लिया जाए कि कितना बड़ा कामयाबी थी कि अब आप देखिए मक्का से जब हमारे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले तो वो थे और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे, है ना। और रात के अंधेरे में निकलना पड़ा था। दरवाजे पर तमाम जो है कि कुफ़ार कुरैश की जो मंशा थी कि 70 जो है कि हाथ में तलवार लिए लड़ाकू इस ख्याल से खड़े थे कि हुजूर निकलेंगे और हम उनको कत्ल कर देंगे, ठीक है ना। और अल्लाह ताला की रहमत और कि अल्लाह ने हमारे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बखैरियत जो है कि वहाँ से निकाले, ठीक है ना। और फिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक के साथ हिजरत फरमाए और जो है कि मदीना पहुँचे, है ना। मैं शॉर्टकट में बता रहा हूँ, ठीक है ना, बीच में और भी चीज़ें हुई हैं बहरहाल। तो अब ये मुख्तसर में मफहूम ये समझिए कि मुसलमान उस वक़्त कितना बेबस था, है ना। चंद मुसलमान थे, ठीक है ना, चंद मुसलमान थे, बेबस थे, ठीक है ना। और जो है कि वो मक्का छोड़ के मदीना पहुँचे थे, और कुछ जो है कि मुसलमान आपके हबशा में थे, और चंद मुसलमान मदीना में जो पहले से ईमान ला चुके थे। यहाँ से ही शुरुआत होती है। ग़ज़वे बदर का पहला मौका हुआ। ग़ज़वे बदर में भी आपने सुना पढ़ा जाना कि 313 सिर्फ मुसलमान थे, है ना। दुश्मन की तरफ लंबी लश्कर थी, मगर अल्लाह ने फतह नसीब फरमाई। इसके बाद और कई ग़ज़वात गुजरे हैं, ठीक है ना। 6 हिजरी में जो है कि सुलह हुदैबिया हुआ, जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस लौटना पड़ा, उम्रा नहीं हुआ था, ठीक है ना। और इसके बाद 7 हिजरी में जो है कि फिर उम्रा किए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और 8 हिजरी में जो है कि फतेह मक्का हुआ। यानी कि वो मुसलमान जो कमज़ोर थे, बेबस थे और निकले थे शहर अपना शहर छोड़ करके, आज वही मुसलमान जो है कि पूरे मक्का पर फतेह किए और मक्का मुसलमानों का हो गया। और सबसे बड़ी बात ये है, और ये सबसे बड़ी बात सबको बताने वाली बात ये है कि एक खूनारेजी नहीं, कोई खून नहीं बहा, बिना खून बहाए मक्का फतेह हुआ था, ठीक है ना। तो बहरहाल अब मक्का फतेह 8 हिजरी में हो गया। उसके बाद का वाक़या हम लोग यहाँ पर सुनेंगे, ठीक है ना। अब हम यहाँ सूरह अल तौबा शुरू करते हैं, मगर इसमें हम बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ेंगे, ठीक है ना, क्योंकि इसमें बिस्मिल्लाह नहीं आया है। ओके। अल्लाह और उसके रसूल के जानिब से, अल्लाह और उसके रसूल के जानिब से बेजारी का ऐलान है, बेजारी का ऐलान है उन मुशरिकों के बारे में जिनसे तुमने अहद व पैमान किया था, है ना। ऐ मुसलमानों, जिन मुशरिकों से तुम लोगों ने सुलह का अहद किया था, अब अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से उनसे एक दम बेजारी है। अब देखिए 8 हिजरी में जो है ना कि मक्का फतेह हो गया, और हज 9 हिजरी में हज, है ना, का ऐलान हुआ, ठीक है ना। हज का ऐलान हुआ। हमारे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज पे जाना चाहते थे मगर नहीं गए, है ना। इसके पीछे 2 वजह थी।
ایک وجہ تو یہ تھی کہ جو مکہ میں خانہ کعبہ میں جو حج ہوتا تھا تو حج کے دوران ایک تو یہ کہ منافق بھی تھے اس میں، ٹھیک ہے نا، اور دوسری یہ کہ بنا کپڑے کے وہاں پہ پہلے یعنی جاہلیت کے دور میں وہاں کے جو مجابر تھے خانہ کعبہ کے، انہوں نے ایک اپنا سسٹم بنایا تھا، وہ یہ کہ بھائی جو لوگ باہر سے یا دوسرے قبیلے سے آئیں گے اور یہاں پر حج کریں گے یا طواف کریں گے تو وہ جو ہے کہ اپنے گھر سے جو کپڑا پہن کے آ رہے ہیں اس کپڑے میں طواف نہیں کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو کیا کریں گے؟ تو وہ یہ کریں گے کہ یہاں کا پاک کپڑا یعنی کہ مجابر سے وہ خریدیں گے یا لیں گے اور اسے پہن کے طواف کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو اب بعض لوگوں کے پاس اس ٹائم تو ایسا تھا نہیں کہ بہتوں کے پاس پیسہ تھا، تو اب جو کپڑے نہیں وہاں کے لے پائے، ٹھیک ہے نا، تو وہ کیا کیے کہ وہ جو ہیں کہ اڑیاں ہے نا بنا کپڑے کے طواف کرتے تھے، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، ٹھیک ہے نا۔ تو حالانکہ اس میں ان کا ایک سسٹم یہ تھا کہ عورتیں رات میں کریں گی اور مرد دن میں کریں گے، بعد میں اب یہ اللہ معلوم اس کا کیا حقیقت ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ جو چادر وہ خریدتے تھے، ٹھیک ہے نا، وہی چادر کور کر کے اسی میں طواف کرتے تھے، ٹھیک ہے نا۔ اور جنہوں نے نہیں خریدا وہ اڑیاں بنا کپڑے کے کرتے تھے۔ میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پسند نہیں تھا، ٹھیک ہے نا۔ ایک تو یہ وجہ تھی، دوسری وجہ یہ تھی کہ غزوہ تبوک کا موقع آن پڑا تھا اس وجہ سے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا، کیا معلوم ہوا کہ جو ہے کہ روم جو سب سے سپر پاور ہے نا، ایک فارس اور ایک روم تھا، ٹھیک ہے نا۔ تو سپر پاور روم جو ہے کہ وہ تیاری کر رہا ہے مدینے پر حملہ کرنے کا، مدینے پہ حملہ کرے روم، کیونکہ وہ جو ہے کہ اس سے یہ بات برداشت نہیں ہو رہی تھی کہ مسلمان کی طاقتیں بڑھ رہی ہیں، ہے نا، مسلمان کی طاقت اس طرح سے بڑھ رہی ہے کہ مدینہ اور مکہ اور تمام جو عرب جزیرہ تھا وہ تمام مسلمانوں کا ہو گیا تھا، اور دور دور تمام جگہ جگہ سے فتح مکہ ہونے کے بعد کئی قبیلے جو ہیں آس پاس کے سب آ رہے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بیعت کر کے مسلمان ہو رہے تھے۔ تو یہ بات روم کو بھی پتہ چلی، تو روم جو ہے کہ ان کو یہ چیز برداشت نہیں ہوا اور وہ جو ہے کہ مدینہ پر جو ہے کہ چڑھائی کرنے کے لیے اپنی فوج کو تیار کر رہے تھے۔ یہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہو گیا۔ جب معلوم ہو گیا تو میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہیں کہ بھائی اگر ان کی فوج مدینہ آ جائے گی تب تو بڑا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ ان کی فوج تو بہت بڑی فوج ہے، سپر پاور، دو ہی تو اس وقت سپر پاور تھا، ایک فارس اور ایک روم، ٹھیک ہے نا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں ہمیں نکلنا ہوگا، ہمیں تیاری کرنی ہوگی، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ بھی اس وجہ یہ بھی ایک بات تھی، ٹھیک ہے نا۔ اس وجہ سے وہ نہیں ہے، تو ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نہیں آنے کے پیچھے دو یہ خاص وجہ تھی، ٹھیک ہے نا۔ آگے ہم اس کو پڑھتے ہیں، اس کے اور انشاءاللہ بات کریں، اگلی آیت میں تھوڑا ملا کر کے ہم بات کریں، ہے نا۔ پس اے مشرکو تم ملک میں 4 مہینے تک تو چل پھر لو، جان لو کہ تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو، اور یہ بھی یاد رہے کہ اللہ کافروں کو رسوا کرنے والا ہے، کافروں کو رسوا کرنے والا ہے۔ دیکھیں اوپر کے آیت میں ہم تھوڑا سا مختصر میں نکل گئے، اب یہاں پر ہم بات کو پوری کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ بات یہ پوری کرنی ہے کہ اوپر کے آیت میں اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں، اور اللہ اور اس کے رسول کے جانب سے بیزاری کا اعلان ہے، بیزاری کا اعلان ہے، یعنی کہ اب دیکھیں ہم بات کو دونوں آیت کو ہم پورا کلیئر کر رہے ہیں۔ بیزاری یعنی کہ وہ تمام جو مشرک تھے، فتح مکہ ہو گیا، مکہ تو فتح ہو گیا، ٹھیک ہے نا، مگر ابھی مشرک وہاں ہیں، ٹھیک ہے نا، مشرک وہاں ہے۔ مشرک کون؟ مشرک وہ جو اللہ کو اللہ تو مانتے ہیں، جو اللہ کو اللہ تو مانتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہاں اللہ ہے، وہ تمام خداؤں کا خدا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اچھا اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں کہ اللہ کے بعد وہ اپنے چھوٹے چھوٹے اور خداؤں کو بھی مانتے ہیں، ہے نا، وہ اور خداؤں کو بھی مانتے ہیں، شریک کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو وہ مشرک کہلائے، ٹھیک ہے نا۔
تو وہاں پہ وہ مشرک بھی تھے. فتح مکہ میں ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جتنے بھی بت تھے خانہ کعبہ میں سب کو جو ہے کہ گرا دیے, یا یوں کہہ لیا کہ میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لاٹھی لگاتے تھے وہ آٹومیٹک گرتا چلا جاتا تھا اور گرا دیا گیا. بہرحال مطلب پورے سارے بتوں کو گرا دیا گیا. بت تو نہیں رہے لیکن ابھی مکہ میں مشرک تھے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ان کے لیے یہ بات آ گئی. اب ان کے لیے بات کیا آ گئی کہ ان کے لیے بات یہ آ گئی کہ یہ حج کے موقع پر ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حج پہ بھیجے. وہ خود نہیں گئے, ہے نا, جیسا کہ اوپر ہم نے بتایا ہے نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حج کا آ گیا تھا, اعلان ہو گیا تھا, لیکن ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہیں گئے. انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق کو جو ہے کہ امام بنا کر کے حج پہ بھیجے, ٹھیک ہے نا. اب حج پہ بھیجے تو حج پر تو وہ چلے گئے اور اسی کے ساتھ جو ہے کہ اللہ کا جو ہے کہ وحی آئی, اور وحی میں یہ آیا کہ جو بھی منافق ہیں اول تو یہ کہ وہ اب خانہ کعبہ کا طواف نہیں کریں گے, یعنی کہ وہ حج نہیں کریں گے. ان کو حج سے بری کر دیا گیا, حج سے بری کر دیا گیا, ٹھیک ہے نا. تو جس کو بارات کہا گیا, ٹھیک ہے نا, ان کو اس ذمہ داری سے بری کر دیا گیا ہے کہ وہ اب یہ کام نہ کریں گے, نہیں کریں گے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ کوئی بھی وہاں پہ اڑیاں یعنی کہ بنا کپڑے کے حج یا طواف نہیں کرے گا, ٹھیک ہے نا. تو یہ اعلان آگے وہی آ گئی تھی. اب میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ترنت حضرت ابو بکر صدیق آگے نکل چکے تھے امام بن کر کے تمام حاجیوں کے, ٹھیک ہے نا. پھر ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ترنت جو ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجے. اچھا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجنے کے پیچھے بھی ایک مقصد تھا کہ وہ اس زمانے میں ایک ایسا سسٹم تھا کہ جو سردار ہوگا, ہے نا, جو حاکم ہوگا, یا تو کوئی اعلان ہو یا تو وہ خود کرے, یا پھر اس کا خونی ذات جو بھی ریلیشن ہے وہ کرے, ٹھیک ہے نا, یعنی کہ جو اس کے بلڈ ریلیشن میں کوئی ہے تو وہ کرے, ٹھیک ہے نا. تو ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو گئے نہیں تھے, ٹھیک ہے. تو پھر یہ ان کے بلڈ ریلیشن میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا کہ جلدی جاؤ اور جا کر کے وہاں پر یہ اعلان کر دو, ٹھیک ہے نا. کیا اعلان کرنا تھا کہ کوئی بھی منافق, کوئی بھی کوئی بھی مشرک, منافق تو خیر آتے ہی نہیں تھے, وہ تو ادھر کی بات ہوگی, کوئی بھی مشرک جو ہے وہ حج اب ان پر نہیں ہے, اب انہوں نے حج نہیں کرنی ہے, انہیں حج میں شامل نہیں ہونا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ جو بھی حج میں آئیں گے وہ بنا کپڑے کے نہیں ہوں گے, ہے نا. جو بھی کپڑے دیے گئے ہیں, جو کپڑے ہیں وہ کپڑے کا جو سسٹم ہے وہ پہن کر کے ڈھک کر کے بدن ڈھک کر کے رہیں گے, ٹھیک ہے نا. ایک بات. دوسری بات یہ تھی کہ ان کو وقت دیا گیا 4 مہینے کا, ٹھیک ہے نا. ان کو مشرکوں کو 4 مہینے کا وقت دیا گیا. اور کس چیز کا وقت دیا گیا؟ یہ وقت دیا گیا کہ یا تو تم مسلمان ہو جاؤ, ایمان لے آؤ سچے دل سے, یعنی کہ اللہ کا کسی کو تم شریک نہ بناؤ, ٹھیک ہے نا. ایک واحد اللہ پر ایمان لاؤ, یقین کرو اور اللہ کے علاوہ کسی اور کو خدا نہ مانو. ایک تو یہ بات ہوئی. دوسری بات یہ تھی کہ اگر تم کیا کہتے ہیں کہ مسلمان نہیں ہوتے ہو, اگر تم مسلمان نہیں ہوتے, ایمان نہیں لاتے ہو, تو یہ شہر مکہ چھوڑ دو, چھوڑ کر کے تم اپنا رہنے کا ٹھکانہ ڈھونڈ لو اور وہاں چلے جاؤ. یہاں نہیں رہنا ہے, یہاں نہیں رہنا ہے, ٹھیک ہے نا. 2 باتیں ہو گئی. تیسری بات یہ ہو گئی کہ اگر تم کو جو ہے کہ یہ دونوں ہی نامنظور ہے تو جنگ کرو, ہم سے تم جنگ کرو, ٹھیک ہے نا. یہ 3 بات جو ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہلوا بھیجا. اور یہاں تک کہ یہ بھی کہلوائیں کہ تم کو جو ہے کہ 4 مہینے کا وقت دیا جاتا ہے. کتنے مہینے کا؟ 4 مہینے کا وقت دیا جاتا ہے. یہ اعلان کب کیا جا رہا ہے کہ 10 جو ہے کہ ذی الحجہ, ہے نا, حج کے 10ویں تاریخ جو 10 ذی الحجہ ہوتی ہے اس تاریخ پر اعلان کیا گیا
तो 10 जिलहिज्जा से लेकर के जिलहिज्जा अगला 20 दिन, ठीक है ना, उसके बाद मुहर्रम 30 दिन, एक महीना मुहर्रम हो गया, ठीक है ना, और उसके बाद फिर एक महीना सफर, ठीक है ना, 2 महीना, ठीक है ना, और सफर के बाद फिर रबीउल अव्वल, ठीक है ना, 3 महीना हो गया, और फिर चौथा महीने का रबीउल आखिर का 20 तारीख, है ना, 20 रबीउल आखिर, है ना। तो एक हो गया आपका 10 जिलहिज्जा को ऐलान किया जा रहा है, और ठीक इसके 4 महीने बाद यानी कि आपका जिलहिज्जा गुजर जाए, सफर गुजर गया, उसके बाद रबीउल अव्वल और रबीउल आखिर की 20 तारीख, है ना, तक आपको मोहलत दी जा रही है। इसके बाद फिर आपको मोहलत नहीं दी जाएगी, ठीक है ना। देखिए ये भी मोहलत देना, वरना मक्का तो फतेह याब था, मक्का तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतेह कर लिया था। आप गौर कीजिए, देखिए मुसलमान की नरम दिली को भी यहाँ पर भी एक सबूत है गौर करने का। वरना बताइए, कोई भी बादशाह अगर किसी मुल्क को जीतता है तो मौका देता है। चंगेज खान जो था वो जहां जहां गया वहां वहां जो है कि क्या क्या नहीं किया, यानी कि जुल्म की इंतहा किया। सिर्फ चंगेजी खान क्या, हर उस जमाने के जो दौर के जो बादशाह थे सभी का ये था कि भाई हाँ, लेकिन मुसलमानों बादशाह का हमेशा से ये रहा है। आप कहीं की भी हिस्ट्री उठाइए, लोग इतिहास को भले आज बदल दे, लेकिन जो पुरानी हिस्ट्री है मौजूद, है ना, आप उसको उठाइए, उस पर गौर कीजिए और उसको पढ़िए, और भी लोगों को पढ़ाइए और बताइए कि भाई देखिए मुसलमान तो जहाँ जहाँ गया ना, वहाँ पे भले आज की तस्वीर बताई जाती है कि जुल्म किया, लेकिन मुसलमान जहाँ जहाँ गया उसने मोहब्बत से और इखलाक से वहाँ पर रियासत कायम किया, और ऐसा रियासत कायम किया कि अगर वहाँ के बादशाह को अगर छोड़ना पड़ा तो वहाँ के लोग जो हैं कि रो देते थे, इस ऐसी मोहब्बत थी, ठीक है ना। तो बहरहाल तो इतनी मोहब्बत मुसलमानों ने हमेशा इखलाक और मोहब्बत से मुसलमान लोगों का दिल जीता, और मुसलमान जो है कि और भी मुसलमान होते चले गए। बहरहाल तो खैर यहाँ भी जो है कि यहाँ पर भी अल्लाह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 महीने का मौका दिया कि या तो तुम मुसलमान हो जाओ, ठीक है ना, ईमान ले आओ, ठीक है ना। मुसलमान होने का पीछे वजह यही नहीं थी भाई, मुशरिक तो उस टाइम भी थे जो जुल्म करते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और किस वजह से जुल्म करते थे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमान कहते थे एक अल्लाह और कोई नहीं, ठीक है ना। और वो क्या कहते थे, नहीं अल्लाह तो है ही, लेकिन अल्लाह के साथ और ये भी है, ठीक है ना। और उस टाइम का जो उन लोग का जो मेन थे हुबुल है, लात है, उज्जा है वगैरह वगैरह की वो इबादत करते थे, ठीक है, और उनको भी अपना खुदा मानते थे। बहरहाल तो ठीक है ना, तो वो जो है कि कहें कि इनको भी वो लोग ऐसा करते थे या करते थे, ठीक है ना। तो जब फतेह हो गया तो हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि बतौर फातेह उनके हाथ में अख्तियार था कि उसे वक्त निकाल देते, सबको निकल जाओ, बाहर हो जाओ, निकाल देते। लेकिन उस वक्त तो नहीं निकाले ना, उस वक्त नहीं निकाले, बल्कि वो जो है कि फतेह मक्का के बाद उन्होंने सबको मौका दिया और एक जगह पर बैठे, है ना, और बैठ करके सबसे जो है कि वायदा लिया। जो लोग मुसलमान होना चाहते थे, बहुत से लोग मुसलमान हुए, फतेह मक्का वाले दिन ही जो है कि बहुत सारे मुसलमान हुए। तो उस मौके पर भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है कि सबसे बैत ली थी और सबने बैत किया था, ठीक है ना। तो यहाँ पे जिस अहद व पैमान का जिक्र हुआ ना, जो मैंने कहा ना कि मैं आगे की आयत में बताऊंगा, ये उसी अहद का जिक्र हो रहा है कि फतेह मक्का के बाद हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कि एक जगह पे बैठ करके तमाम दीगर लोगों से बात की है, और जो लोग ईमान लाना चाहते थे वो उसी वक्त बैत किए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बैत लिए और ईमान लाए, ठीक है ना। और उसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई तरह की चीज़ों को बताएं, कई बातों को बताएं, ठीक है ना। तो उस सब का उन्होंने कबूल किया था, उन सबका उन्होंने कबूल किया था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें कहा था कि तुम जो है कि एक अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत नहीं करोगे, ये भी बात थी। एक अल्लाह के अलावा किसी और को खुदा नहीं मानोगे, इसमें भी ये बात थी, सारी बातें थी, ठीक है ना। अब उसके बाद देखिए वहां पे तो हो गया है, उसके बाद 8 हिजरी में ये हुआ, ठीक है। अब 9 हिजरी में हज पे जा रहे हैं, देखिए कितनी मोहलत मिल रही है। वो तो एक साल उधर गुजर गया, अब 9 एक साल एग्जैक्टली पूरा नहीं, कुछ महीना मान लीजिए, ठीक है। तो 9 हिजरी में फिर जब हज पे जा रहे हैं हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, तो फिर चेता रहे हैं, फिर चेतावनी दे रहे हैं, फिर ऐलान कर रहे हैं, और हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी ऐलान कर रहे हैं, क्योंकि ये जो है कि सरदार के खूनी भाई है, ठीक है। तो वो भी ऐलान कर रहे हैं कि क्या ऐलान कर रहे हैं कि मुशरिकों को यहाँ पर
اب اگر رہنا ہے تو یا تو مسلمان ہو جائیں، ٹھیک ہے نا، یا تو مسلمان ہو جائیں، ایمان لیا ہے، کیونکہ شرک تو کرنا ہی نہیں ہے، یہی تو مسلمان کا یہی تو کیا لیا جائے ایجنڈا ہے، یہی تو ایجنڈا کے یہی تو حق تھا، یہی تو صحیح بات تھی، ٹھیک ہے، جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس کو لے کے آئے تھے بتا رہے تھے، ٹھیک ہے نا، جب ہے تو ایک تو یہ کہ مسلمان ہو جاؤ، دوسرے نہیں تو پھر تم کو 4 مہینے کا موقع دے رہے ہیں، اس 4 مہینے میں تم اپنا جگہ بنا لو، نہیں تو جنگ کرو۔ تو ظاہر سی بات ہے جنگ کرنے کی تو کسی میں قوت تو تھی نہیں، تو اب 2 ہی چیزیں بنتی ہیں کہ یا تو وہ چلے جائیں، تو جن کو جانا تھا وہ چلے گئے، اور جن کو نیا رہنا تھا وہ مسلمان ہو گئے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہاں پر ایک بار پھر سے ہم لوگ پھر مختصراً پڑھتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے جانب سے بیزاری کا اعلان ہے ان مشرکوں کے بارے میں جن سے تم نے عہد و پیمان کیا تھا، ٹھیک ہے نا، فتح مکہ کے ٹائم میں عہد پیمان لیا تھا، ٹھیک ہے نا۔ اب اس کے آگے دیکھتے ہیں، پس اے مشرکوں تم ملک میں 4 مہینہ تک تو چل پھر لو، ہو گیا نا، آگے نا بات کلیئر ہو گئی نا، چل پھر لو، جان لو کہ تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو، اللہ عاجز ہونے والا نہیں ہے بے شک، اور یہ بھی یاد رہے کہ اللہ کافروں کو رسوا کرنے والا، یعنی کہ جس نے کفر کیا obviously اس کو رسوا ہونا ہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو چھوڑے گا نہیں، ہے نا، اللہ تو بدلہ لینے والا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، اور یہاں پر تو اللہ کے ساتھ ساتھ رسول اللہ موجود ہے، رسول اللہ وہیں موجود ہے، تو کیا رسول اللہ برداشت کریں گے کہ ان کے سامنے جو ہے، ان کے سامنے اور جس شہر کے وہ بادشاہ ہیں، سردار ہیں، حاکم ہیں، حکمراں ہیں، اس جگہ پر جو ہے کہ مشرک اپنا کوئی بھی طرح کا کام کرے، ہے نا، تو نہیں، تو یہ بات آگے، اس کے بعد آگے دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ وہ 4 مہینے کا موقع ان کو مل گیا، یہ یاد رکھیے گا، اتنا وقت ان کو دیا گیا، ٹھیک ہے نا۔ مسلمان کبھی بھی کسی کے ساتھ ٹارچر نہیں کرتا، ظلم نہیں کرتا، مسلمان پورا وقت دیتا، مہلت دیتا ہے، سب کچھ کہتا ہے، یہاں تک کہ اس کو مہلت یہ بھی دیتا ہے کہ تم ایمان لیو، مسلمان ہو جائے، سمپل سی بات ہے، اب نہیں تو پھر قوت رکھتے تو جنگ کرو، بھئی ایسا تو نہیں ہے کہ تم ہمارے جگہ رہ کر کے ہمارے ساتھ ہی غداری کرو، یہ تو غلط ہے نا۔ آگے دیکھتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے لوگوں کو بڑے حج کے دن، ہے نا، بڑے حج کے دن صاف اطلاع ہے کہ اللہ مشرکوں سے بیزار ہے نا، یہ چیزیں جو اعلان کیا گیا نا، یہ اعلان کیا گیا کہ اللہ مشرکوں سے بیزار ہے اور اس کا رسول بھی، ٹھیک ہے نا۔ یہی تو وجہ تھی کہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیکھا جاتا تھا، نہیں پسند تھا کہ وہ جو ہے کہ بنا کپڑے کے جو ہے کہ طواف کر رہے ہیں یا حج کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور اس کے بعد دوسرے خداؤں کی بھی وہ عبادت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، رسول اور اس کا رسول بھی، ٹھیک ہے، یعنی ان کے ہم لوگ سے بیزار ہے۔ اگر اب بھی تم توبہ کر لو، اب اگر بھی دیکھیے یہاں پہ پھر وہی بات آ گئی ہے نا، اگر اب بھی تم توبہ کر لو تو تمہارے حق میں بہتر ہے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا قول ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، ٹھیک ہے نا، کہ اگر اب بھی تم توبہ کر لو، اتنا وقت ہے، اس کے بعد بھی تم توبہ کر لو، ہے نا، تو تمہارے حق میں بہتر ہے، اور اگر تم روگردانی کرو تو جان لو کہ تم اللہ کو ہرا نہیں سکتے، اور کافروں کو دکھ اور مار کی خبر پہنچا دیجیے، ٹھیک ہے نا۔ کلیئر ہو گئی نہیں؟ ایک بار پھر سے ہم دوہرا دیتے ہیں تاکہ اور تھوڑا سا کلیئر ہو جائے، ہے نا۔ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے لوگوں کو بڑے حج کے دن صاف اطلاع ہے کہ اللہ مشرکوں سے بیزار ہیں اور اس کا رسول بھی، اگر اب بھی تم توبہ کر لو تو تمہارے حق میں بہتر ہے، اور اگر تم روگردانی کرو تو جان لو کہ تم اللہ کو ہرا نہیں سکتے، اور کافروں کو دکھ اور مار کی خبر پہنچا دیجیے۔ کلیئر ہو گئی؟ ہم نے جتنی باتیں بولی کلیئر ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے نا۔ اوکے، اگر کہنے سننے بولنے میں غلطی ہو تو معاف کیجیے گا، اللہ بھی معاف کرے۔ آگے دیکھتے ہیں، بجز ان مشرکوں کے جن سے تمہارا معاہدہ ہو چکا ہے اور انہوں نے تمہیں ذرا سا بھی نقصان نہیں پہنچایا، نہ کسی کی تمہارے خلاف مدد کی ہے نا، تو تم بھی ان کے معاہدے کی مدت ان کے ساتھ پوری کرو، اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو دوست رکھتا ہے۔ بے شک تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہہ رہے ہیں کہ بجز ان مشرک، یعنی کہ مشرک میں بھی اگر جنہوں نے تم سے عہد
ले रखा है, मतलब कि आपसे वादा कर रखा है, और आपने अगर उनसे वादा कर रखा है तो वो वादा को तुम पूरा करो, वो वादा को तुम पूरा करो। जो भी वक्त तुमने दिया है, मसलन अभी ऊपर में जैसे गुजरा कि 4 महीने का, तो वो वक्त, ये वो वादे का, वो जो आपने उनको प्रॉमिस किया है, जो वायदा किया है, वो उतना मोहलत उनको आप दो, उनके साथ किसी भी तरह का तकलीफ या परेशानी ना पहुंचाओ, ठीक है ना, जरा नुकसान ना पहुंचाया, न किसी के तुम्हारे खिलाफ मदद की है तो तुम भी उनके मुआहदे की मुद्दत उनके साथ पूरी करो। अल्लाह ताला परहेजगारों को दूर सकता है, बेशक अल्लाह ताला परहेजगारों को दूर सकता है। हम समझते हैं कि इंशाअल्लाह ताला हम लोग को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट आगे की आज देखते। फिर हुर्मत वाले महीनों के गुजरते ही मुशरिकों को जहां पाओ कत्ल करो, मुशरिकों को जहां पाओ कत्ल करो, उन्हें गिरफ्तार करो, उनका मुहासरा कर लो, और उनकी ताक में हर घड़ी, हर घाटी में जा बैठो, हर घाटी में जा बैठो। हाँ, अगर वह तौबा कर लें और नमाज के पाबंद हो जाए और ज़कात अदा करने लगे तो तुम उनकी राहें छोड़ दो, यकीनन अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। अब आइए इस आयत पर हम लोग बात करते हैं, ठीक है ना, जरा तवील होगा मगर चूंकि बात है तो इसको क्लियर कर ले, क्योंकि ये जो एक आयत है ना, ये जो बात है ना, अक्सर अभी शायद कुछ दिन पहले बहरहाल लोग इस आयत को इस्तेमाल करते हैं हर जगह पर, और ऊपर की आयत नीचे की आयत को छोड़ देते हैं, भूल जाते हैं, है ना। क्या, कौन सा आयत कि मुशरिकों को जहां पाओ कत्ल करो, मुशरिकों को जहां पाओ कत्ल करो, ये आयत को दोहराई जाती है बार बार। सुनिए, जरा ठहरिए, आप ऊपर की आयत को भी गौर कीजिए, है ना, और नीचे की भी आयत को गौर कीजिए। ऊपर की आयत गुजरी किस बात पे कि तुम उन्हें जो मोहलत दिए हो, जो वादा किए हो, उतना उनको मोहलत दो, उससे पहले उनको परेशान न करो, एक बात। दूसरी बात, आपको उससे पहले की आयत में हम लोगों ने पढ़ा कि वो दौर, वो वक्त चल रहा था किस चीज का, तबूक का दौर आ रहा था, यानी कि रोम वाले मदीना पे हमला करने वाले थे, रोम वाले जो सबसे बड़ी सुपर पावर है ना। अब सोचिए, उनकी इतनी बड़ी पावर, पूरे वर्ल्ड मुस्लिम जो दो ताकतें थी, फारस और रोम की, जो सुपर पावर थी, सुपर पावर कहते थे, है ना, जिनके हिस्से में बड़ा सा जो है कि वर्ल्ड का आधा हिस्सा था, ठीक है ना। तो बहरहाल, तो इतनी बड़ी सुपर पावर का वो दौर चल रहा है। अब आपको अगर मैं बताऊं कि उस वक्त मुसलमानों की हालत ये थी कि वो हमेशा, हर दिन या हर रात कह लिया जाए कि वो इसमें इनको ऐसा लगता था कि अभी जो है कि फौज आ जाएगी और उनके ऊपर तीरों का बौछार कर देगी, समझे, है ना। आप तो उंगलियां उठाने में तो बड़े तेज हैं, मगर उस हालात का जरा जायजा करें कि अगर आपको मालूम हो जाए कि जंग आप पर जो है कि बिल्कुल सर पे आ गई है और दुश्मन आपसे कहीं ज्यादा ताकतवर है, दुश्मन आपसे कहीं ज्यादा ताकतवर है और वो घुसा हुआ है, और किस शक्ल में घुसा हुआ नहीं कह सकते, एक बात। दूसरी बात, आप उस दौर में हैं, उस दौर में जिस दौर में आपके खिलाफ मुशरिकीन भी हैं और मुनाफिक भी हैं, आप उस दौर में हैं, ठीक है ना। वो भी आपके दुश्मन बने जो आपके घर पे बैठे हैं, जो आपके घर पे बैठे हुए हैं, ठीक है ना। और तीसरा ये समझ लीजिए कि आप जो फतेहाब हो रहे हैं, ठीक है ना, अब ये फतेहाब होने के पीछे भी जो अल्लाह ताला जो आपका सपोर्ट कर रहा है, जो आपको बचा रहा है, प्रोटेक्शन दे रहा है, हर एक चीज के बारे में आपको डायरेक्शन दे रहा है, हर एक चीज का आपको हिम्मत दे रहा है, हौसला दे रहा है। तो एक अगर लीडर, एक अगर कह लिया जाए कि कप्तान जो है कि कहता है कि तुमने डरना नहीं है, तुम्हें अगर कोई भी दुश्मन मिले उसको खत्म कर दो। जंग में कैसी बातें होती है, सही में बात होती है, दुश्मन मिले
तो उसको खत्म कर दो, नहीं होता। हर जगह होता है भी, हर जगह होता है। लोग इसको गलत तरीके में इस्तेमाल कर दे। अरे भाई, जंग के मैदान में एक फौजी अफसर क्या बोलेगा अपने फौज का? बोलिए क्या बोलेगा? कि दुश्मन मिले तो उसको बैठा करके खिलाओ पिलाओ, बोलेगा क्या? भाई अगर दुश्मन तुम्हारे सामने आ गया और तुम्हारे वो ताक में मान लीजिए बैठा है, या मुमकिन है कि वो जासूसी कर रहा हो, ये भी तो मुमकिन है, वो तुम्हारी जासूसी कर रहा हो, तो तुम तो उसे क्या करोगे? उसके ऊपर रहमदिली दिखाओगे? नहीं। तो हालांकि अब यहाँ पे मैं फिर क्लियर कर दूं, देखिए इसीलिए मैंने कहा बात लंबी हो जाएगी। हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सुन्नत तरीका है कि उन्होंने रहमदिली दिखाते थे, ठीक है ना। वो जंग में भी जो है कि उनका कौल है कि जो है कि जंग के मैदान में भी अगर कोई मासूम, चाहे वो किसी भी मजहब का हो, वो आ जाए तो तुम उसको प्रोटेक्ट करो, तुम उसको वहां से उठा करके सेफ जगह पे ले जाओ, चाहे किसी भी कौम का हो, किसी भी मजहब का हो, ठीक है ना। तो ये तो है ही, ये तो है ही, और ये तमाम क़यामत तक ये चलेगा, ये जो है, ठीक है ना। ये बात जो हो रही है, ये पर्टिकुलरली एक वक्त जंग की हो रही है ना, जंग की हो रही है। और दुश्मन कौन है? दुश्मन हमसे कहीं ज्यादा पावरफुल सुपर पावर जो है कि रोम है। रोम हमारे ऊपर अटैक करने वाला है, वो तो हो गया सुपर पावर। इसके बाद अंदरूनी जो है कि तमाम जो है कि हमारे मुश्रिकीन है और मुनाफिकीन है ना, अंदर के भी दुश्मन है, ठीक है ना। तो कौन किस इरादे से तुम्हारे इर्द गिर्द तुम्हारे हिस्से में घूम रहा है, तुम कैसे जानोगे? तुम कैसे जानोगे? तो अल्लाह ताला जो है कि यहाँ पर बतौर जो है कि एक कह लिया जाए कि एक लीडर जो है, एक सरबराह बनकर करके, एक हाकिम बनकर करके हुक्म फरमा रहे हैं कि जो है कि ऐसे सिचुएशन में, ऐसे हालात में अगर कोई भी मिले तो उसको तुम कत्ल कर दो। ये एक फौजी कप्तान जिससे अपने फौजी को कहता है कि जो है कि किसी पर रहम नहीं करना, सबको जो मिले कत्ल कर दो, ठीक है ना। तो हालांकि अगर देखा जाए तो उसके बावजूद भी जंगबंदी, मतलब कि जंग में कैदी होते हैं, कैद होते हैं, पकड़ाते हैं, गिरफ्तार होते हैं, गिरफ्तार करके उनको जो है कि कैद किया जाता है बॉर्डर पे, ठीक है ना। उसके बाद भी तो ये एक हौसला अफजाई वाली बात थी, जंग का मैदान था और जंग की हालत थी। तो वहां पर अल्लाह ताला का कौल है, कहना है कि फिर हुर्मत वाले महीने के गुजरते ही, यानी कि हुर्मत वाले महीने में अल्लाह यहाँ पर आपको मना भी कर रहा है। ये नहीं है कि आपको पूरी तरह से खुली छूट है, हुर्मत वाले महीने में नहीं कुछ करना है। अब हुर्मत वाले महीने में वो अगर आपके ऊपर किसी भी तरह का जो है कि जानबूझ कर करके आपके ऊपर भी तो वो कुछ कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला तो यहाँ पे मना कर रहा है। देखिए ये चीज को कोई नहीं कॉल करता है कि अल्लाह ताला ये कह रहे हुर्मत वाले महीने के गुजरते ही, यानी कि अगर हुर्मत वाले महीने में दुश्मन अगर आप पे धावा कर दे, बोल दे, तो यहाँ पे तो अल्लाह ताला कुछ भी नहीं इस बारे में जिक्र किए, है ना। वो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि हुर्मत वाले महीने के गुजरते ही मुशरिकों को जहां पाओ कत्ल करो, है ना। क्योंकि उनको वक्त भी दे दिया गया, मोहलत भी दे दिया गया, उसके बाद भी जो है कि तुम किस वजह से हमारे इर्द गिर्द हो, क्या पता तुम जो है कि दुश्मन के जासूस हो, क्या पता तुम दुश्मनी निभाने के इरादे से आए हो, क्या पता जो है कि तुम क्या कर बैठो, ठीक है ना। मुशरिकों को जहां पाओ कत्ल करो, उन्हें गिरफ्तार करो, ठीक है ना। अब देखिए गिरफ्तार कभी है, तो ये तो नहीं है कि अगर वो बगैर हथियार के हैं तो मुसलमान जाके कत्ल कर देगा, नहीं भाई, बगैर हथियार के हैं तो यहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कौल है ना, वो फिट होगा। और अल्लाह ताला भी यहाँ पे कह रहे हैं कि और गिरफ्तार कर लो, ठीक है ना। नहीं तो अल्लाह ताला खाली ये भी कह सकते थे कि कत्ल कर दो, बस, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं देते। तो ऑप्शन तो अल्लाह ने यहाँ पे दी है कि उन्हें गिरफ्तार करो, उनका मुहासरा करो। देखिए सारी बातें क्लियर हो रही है ना, कोई इस पूरी बात को नहीं बोलता है, बस खाली एक और पर्टिकुलर एक वर्ड पकड़ लेगा कि जहां भी काफिर मिले उनको कत्ल कर दो, बस इसी पर जो पूरी बहस होती चली जाएगी। अब देखिए इसी आयत में सारी बातें क्लियर हैं, वो इस बारे में कोई जिक्र नहीं करता है ना। देखिए इसी में है कि उनको गिरफ्तार कर लो, उनका मुहासरा करो, ठीक है ना।
کر لو اور ان کی طاق میں ہر گھاٹی میں جا بیٹھو. ہوشیاری تو ضروری ہے نا بھائی, نہیں ہوشیاری ضروری ہے, ہوشیاری تو ضروری ہے. ایسا تھوڑی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے کہ سب کچھ دے رہا ہے تو اللہ تعالیٰ قیامت تک کے لیے ایک سبق بھی تو دے رہا ہے نا. اللہ تعالیٰ قیامت تک کے لیے تمام جو ہے کہ مسلمانوں کو سبق بھی تو دینا ہے نا. مقصد تو یہ بھی ہے نا. تو جو ہے کہ آپ ہر گھاٹی میں جا بیٹھو. ہاں اگر وہ توبہ کر لے. اب دیکھیے دیکھ رہے ہیں نا. ہاں اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز کی پابند ہو جائیں اور زکوٰۃ ادا کرنے لگیں تو تم ان کی راہیں چھوڑ دو, یقیناً اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان. کلیئر کٹڈ. دیکھیے یہ آیت کو آپ غور سے سنیے اور آپ کے سامنے جہاں کہیں بھی کوئی بھی بندہ یہ کہے کہ تمہارے قرآن میں تو لکھا ہوا ہے کہ جہاں مشرک ملے ان کو قتل کر دو, تو آپ یہ بات کلیئر کٹ ان کو بتائیے کہ بھیا آپ نے آگے پیچھے اور کچھ نہیں پڑھا, بس اتنا ہی پڑھا, اس کے بعد کتاب بند کر دیا. ارے بھائی صاحب اس کے آگے بھی یہ تھا کہ وہ موقع وہ حالات جنگ کا تھا اور ایک بہت بڑی طاقت سے جنگ تھا, اور جو طاقت ان مدینہ پر اٹیک کرنے والی تھی. ایک تو یہ بات تھی. دوسری بات یہ تھی کہ یہاں پہ اللہ نے یہ بھی کہا کہ گرفتار کر لو. بھائی اگر وہ تم پر اٹیک نہیں کر رہا, تمہارے اوپر حملہ آور نہیں ہے, تم کو نہیں کچھ کر رہا ہے, تو تم کیا کرو گے؟ تم اس کو گرفتار بھی تو کر سکتے ہو. تو تم گرفتار کر لو, محاصرہ کرو, ہے نا, اس سے جو ہے کہ چھان بین کرو, پوچھ تاچھ کرو, پکڑو, جانچو, سمجھو, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد پھر ان کے طاق میں ہر گھڑی میں ہر گھاٹی میں جا بیٹھو کہ بھائی ان کو دیکھو کہ کہاں وہ جا رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, ہے نا, کس سے مل رہے ہیں, کس سے جڑ رہے ہیں, کون آپ کے ہاں آ رہا ہے, کون جا رہا ہے, کون جو ہے کہ جاسوسی کر رہا ہے, ٹھیک ہے نا, کون آپ کے خلاف سازش کر رہا ہے. تو بہرحال یہ بھی تو کہیں ہیں. اچھا اس کے بعد سب سے بڑی بات کیا کہیں کہ یعنی کہ اگر وہ پکڑا گئے, گرفتار ہو گئے, مل گئے, تو اس کو پھر اللہ تعالیٰ موقع دے رہا ہے. ایسا موقع آج کے جنگ میں ایسا موقع ملتا ہے کسی کو؟ سوچ کے بتائیے گا کسی کو موقع ملتا ہے؟ اس کے بعد بھی موقع مل رہا ہے کہ اگر وہ توبہ کر لیں. بولیے آج تو اگر ہمارے ہاتھ کوئی پکڑ گیا تو بس ہم تو اپنے فتح کا جھنڈا گاڑ دیتے ہیں اور اس کے اوپر جو بھی فیصلہ ہوتا ہے کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, لیکن موقع نہیں دیتے. یہاں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ اگر وہ توبہ کر لے اور نماز کے پابند ہو جائے اور زکوٰۃ ادا کرنے لگے تو تم ان کی راہیں چھوڑ دو, یقیناً اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. بے شک اللہ تعالیٰ یہاں پہ پھر کہہ رہا ہے کہ اگر وہ توبہ کر لیں, نماز پڑھنے لگے, ٹھیک ہے نا, زکوٰۃ دینے لگے تو ان کو تم چھوڑ دو, ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر. یہ ہے اسلام اور یہ ہے مسلمان اور یہ ہے اللہ تعالیٰ کا قول کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو کلیئر کٹ کس دور میں کیسے کیا کرنا ہے بالکل ایک نصیحت کے طور پر اللہ نے یہاں پہ بتایا دیا ہے. اور رسول اللہ نے, ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے پہ چل کر کے, اس طریقے پہ کس طریقے سے, چاہے وہ جنگ کا میدان ہو, چاہے وہ جو ہے کہ صبر کا وقت ہو, چاہے وہ اپنے میں کسی بھی طریقے کشمکش کا معاملہ آ جائے, ہر معاملے میں کیسے مسلمان نپٹے گا, کیسے جو ہے کہ کس طریقے سے رویہ اپنائے گا, ساری چیزیں جو ہیں کہ اللہ نے اور اللہ کے رسول نے بتا دی, کلیئر کر دی. اب ہم نے اور آپ کو جو ہے کہ پڑھنا ہے, سمجھنا ہے اور اس پر غور و فکر کرنا ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم سب اس پر غور و فکر کریں گے, سمجھیں گے. اللہ تعالیٰ جو ہے کہ ہم سب کو علم کا دروازہ, ہم سب کے لیے علم کا دروازہ کھول دے اور ہمیں ہدایت دے اور شیطان اور شیطان کے شر سے محفوظ رکھے. آمین. صدق اللہ العظیم.